बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इलेक्शन में हुकूमत और अपोजिशन का फॉर्मूला काम कर गया। तहरीक इंसाफ सेनेट की 6 नशिस्तों पर कामयाब हो गए, जबकि अपोजिशन को 5 नशिस्तें मिल गईं। जनरल नशिस्तों पर PTI के फैसल जावेद, नूरुल हक कादरी, मुराद सईद और मिर्जा आफरीदी मंतखब हुए। अपोजिशन के नियाज अहमद, अताउल हक दरवेश और तलहा महमूद जनरल नशिस्तों पर कामयाब हुए। ख़वातीन की नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुबीना नाज और पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद मुंतखब हुई। टेक्नोक्रेट सीट पर PTI की आज़म सवाती और JUI के दिलावर खान कामयाब हुए। 145 रुकनी अवान में तमाम अरकान ने हक की राय दही इस्तेमाल किया। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत और अपोजिशन का फॉर्मूला काम कर गया। PTI के 6 और अपोजिशन के 5 सेनेटर्स कामयाब। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात मुकम्मल हो गए। ऐवान के तमाम 145 अरकान ने वोट डाला। जनरल नशिस्तों पर तहरीक इंसाफ के फैसल जावेद 22, मुराद सईद ने 26, नूरुल हक कादरी और मिर्जा आफरीदी ने 21 वोट हासिल करके कामयाब करार पाए। अपोजिशन की जानिब से मुस्लिम लीग नून के नियाज अहमद खान और JUI के अताउल हक ने 18 वोट लिए, जबकि पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद 17 वोट लेकर कामयाब हुए। टेक्नोक्रेट नशिस्त पर JUI के दिलावर खान ने 54, जबकि हुकूमत के आजम सवाती ने 89 वोट हासिल किए। खवातीन के नशिस्तों पर PTI की रुबीना नाज 89 और पीपल्स पार्टी की रुबीना खालिद 52 वोट लेकर कामयाब। इलेक्शन से कबल वजीर आला और अपोजिशन लीडर के माबैन अहम मुलाकात भी हुई, जिसमें तयशुदा फॉर्मूले का जायजा लिया गया। मीडिया से गुफ्तगू में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला ने हुकूमत को मुबारकबाद दी और इस इलेक्शन को शफाफ और हॉर्स ट्रेडिंग से पाक करार दिया। मैं स्पेशली गवर्नमेंट को और चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ, मुबारकबाद भी उसको देता हूँ कि जो कुछ अपोजिशन और गवर्नमेंट ने किया, तो इस सेनेट के हवाले से हमारी सियासी तारीख बदल गई और इंशाअल्लाह आइंदा भी हम इस तरह करेंगे कि इस सूबे में हॉर्स ट्रेडिंग न हो। पहले से तयशुदा फॉर्मूले के तहत हुकूमत के 6 और अपोजिशन के 5 सेनेटर्स मुंतखब हुए। अपोजिशन की नुमाइंदगी JUI और पीपल्स पार्टी के 2 और नून लीग के 1 सेनेटर ने हासिल की। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशिस्तों पर पोलिंग सूबाई असम्बली हॉल में सुबह 11 बजे शुरू हुई थी। मुकर्ररा 4 बजे तक पोलिंग का अमल मुकम्मल न हुआ तो 5:30 बजे तक वक्त बढ़ा दिया गया। आगे बढ़ेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आफिया सिद्दीकी केस में बड़ा फैसला दे दिया। वजीर आजम समेत विफाकी काबीना को तौहीन अदालत के शोकॉज नोटिस जारी कर दिए गए हैं। जस्टिस एजाज इसहाक ने रिमार्क्स दिए कि इंसाफ को शिकस्त नहीं होने दूंगा, अदालत की इज्जत बचाने के लिए जुडिशल पावर इस्तेमाल करूंगा। आफिया सिद्दीकी की वतन वापसी केस में बड़ी पेशरफ। विफाकी काबीना के तमाम अरकान को तौहीन अदालत के शोकॉज नोटिस जारी कर दिए गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई, सेहत और वतन वापसी से मुतालिक केस की समाअत हुई। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने विफाकी काबीना को तौहीन अदालत का शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस में रिपोर्ट पेश न करने पर नोटिस जारी किया। दौरान समाअत रिमार्क्स से इंसाफ को शिकस्त नहीं होने दूंगा, अदालत की इज्जत बचाने के लिए जुडिशल पावर इस्तेमाल करूंगा। रोस्टर की तब्दीली पर बरहमी का इजहार करते हुए जस्टिस एजाज का कहना था कि चीफ जस्टिस के पास 30 सेकंड भी नहीं थे दस्तखत के लिए। हालांकि मुकदमा खुसूसी अहमियत का हामिल है, माजी में भी मखसूस केसेस के लिए रोस्टर तब्दील किया जाता रहा है। जज अगर चाहे तो छुट्टी के दिन भी इंसाफ की फराहमी के लिए अदालत लगा सकता है। वकील इमरान शफीक ने मौकिफ अपनाया कि अगर हुकूमत चाहती तो रातों रात बेंच बन सकता था, मगर केस सुप्रीम कोर्ट में इसलिए नहीं लगा क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह वहाँ मौजूद हैं। अदालत ने केस की तातीलात के बाद पहले वर्किंग डे पर दोबारा मुकर्रर करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस एजाज ने वाज़ेह किया कि आफिया सिद्दीकी पाकिस्तान की बेटी हैं, उनके केस को रवायती अंदाज से नहीं देख सकते। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम, कहा बलोचिस्तान में गैरत के नाम पर एक बेटी का कत्ल पूरी इंसानियत के ज़मीर पर हमला है। बलोचिस्तान में लर्जा खेज वाक़े ने हर हसास दिल को झंझोड़ के रख दिया। ये जुल्म नाकाबिले मुआफ़ी है। मजीद कहा कि रियासती कानून से बालातर कोई रस्म रिवायत या सोच काबिल कबूल नहीं। मुतालबा है कि कातलों को कानून के शिकंजे में लाकर करार वाकई सजा दी जाए। वज़ीर आज़म ने तिब्बी आलात की लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन के डिजिटल निज़ाम का इफ्तिताह कर दिया है। तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तिब्बी शोबे में इनकलाब मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन नहीं है। फैसला करें, पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है और शर्त यह है कि कौम मिलकर फैसला करे। ड्रैप हर चीज़ को ड्रैग कर रहा था, अब लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन से मुतालिक फैसले 20 दिन के अंदर होंगे। अगर आज भी हम ये फैसला कर लें
طبی شعبے میں, طبی میدان میں ہم نے انقلاب لے کر آنا ہے تو بخدا یہ مشکل ضرور ہے, ناممکن نہیں ہے. بالکل 20 دن کے اندر اندر فیصلے کریں گے میرٹ پر اور آپ ایک نئی تاریخ رقم کریں گے انشاءاللہ. آپ سے وعدہ ہے نا. بالکل کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پہاڑ نما مسائل ہوتے ہیں, اگر دل سے یہ فیصلہ کر لے انسان نے ان پہاڑ نما مسائل کو میں نے نیگوشیٹ کرنا ہے, میں نے آگے بڑھنا ہے اور مل کر ہم آگے بڑھیں گے, تو بخدا نہ سمندر نہ پہاڑ ترقی اور خوشحالی کا راستہ نہیں روک سکتے. شرط یہ ہے کہ آپ خود فیصلہ کریں کہ ہم نے پاکستان کی تقدیر بدلنی ہے, تو وہ انشاءاللہ وہ دن جلد آئے گا جب پاکستان کی تقدیر بدلے گی اور اقوام عالم میں ہم سر اٹھا کر انشاءاللہ چلیں گے. جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے راستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. سداد دہشت گردی عدالت لاہور میں 9 مئی کو شیرپاؤ پل پر تقریر اور جلاؤ گھراؤ کے مقدمے کی سماعت. عدالت نے مقدمے پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر دیا. اس پر بات کریں گے اپنے نمائندے عباد الحق سے. عباد صاحب بتائیے. جی, کوٹ لکھپت جیل میں ایک مقدمے کی سماعت کی گئی اور آج ابھی کچھ دیر پہلے اس پر کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ کل کے لیے محفوظ کر دیا گیا. یہ فیصلہ کل سنایا جائے گا. کل سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسین راشد کے وکیل بھی کچھ مزید دلائل دیں گے, جس کے بعد یہ فیصلہ سنایا جائے گا. عدالت نے یاسین راشد کے وکیل کو ہدایت کی کہ وہ کل 10 بجے اپنے جو اضافی دلائل دینے ہیں وہ کل عدالت میں دیں. عدالت میں آج جو ہے ملزموں کے وکلاء نے حتمی دلائل دیے. اس کے علاوہ جو ہے سرکاری وکیل نے بھی اپنے حتمی دلائل دیے, جس کے بعد یہ ٹرائل جو ہے مکمل ہو گیا ہے. اب کل اس پر فیصلہ سنایا جائے گا. یہ اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ ہے جس پر فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے اور اس پر فیصلہ سنایا جائے گا. اس پر فیصلہ کل سنایا جائے گا. بہت شکریہ عباد صاحب. آگے بڑھیں گے, بدلتے موسم کی بات کریں گے. اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلا دھار بارشوں نے ایک بار پھر سے جل تھل ایک کر دیا ہے. سید پور گاؤں میں بارشوں سے برساتی نالے بھر گئے, متعدد گاڑیاں اور موٹر سائیکل پانی بہا کر لے گیا ہے. محکمہ موسمیات نے آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد, راولپنڈی اور پوٹھوہار ریجن میں مزید شدید بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے. وفاقی دارالحکومت اور جڑواں شہروں میں پیر کو طوفانی بارش کے باعث رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی, جبکہ سید پور کے علاقے میں صرف 3 گھنٹوں کے دوران 139 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. شدید بارش کے سبب نشیبی علاقے زیر آب آ گئے اور متعدد مقامات پر تباہی کی اطلاعات موصول ہوئی. سید پور میں پانی کے تیز بہاؤ سے 2 گاڑیاں اور متعدد موٹر سائیکل نالے میں بہہ گئے, جبکہ بارش کے نتیجے میں ایک پل بھی ٹوٹ گیا. مختلف علاقوں میں ندی نالوں میں طغیانی کے باعث خطرے کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. واسا اور دیگر اداروں کا عملہ ہیوی مشینری کے ساتھ نشیبی علاقوں میں تعینات ہے. نانا لئی میں کٹاریاں کے مقام پر پانی کی سطح 10 فٹ ریکارڈ کی گئی. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر, خیبر پختونخوا, اسلام آباد, پنجاب اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے, جبکہ بالائی خیبر پختونخوا, خطہ پوٹھوہار, شمال مشرق پنجاب, کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر موسلادھار بارش متوقع ہے. اسلام آباد میں بارش نے ایک بار پھر تباہی پھیر دی ہے. ماڈل ولیج سید پور میں برساتی نالے کی دیوار گرنے سے پانی گھروں میں داخل ہو گیا. بارش سے مزید کتنا نقصان ہوا ہے, اس حوالے سے بتائیں گے ہمارے نمائندے اکرام اللہ جویا. اسلام آباد کی بات کریں تو اس وقت اسلام آباد میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے سے ہے, جبکہ بارش کا ایک بہت بڑا سپیل جو ہے وہ رات کو بھی متوقع ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے پیش گوئی کی گئی ہے. جبکہ اگر میں اسلام آباد میں ابھی جو حالیہ بارش ہوئی ہے اس کے نقصانات کے حوالے سے خاص طور پر اگر بات کروں تو سب سے زیادہ نقصانات جو ہیں وہ سید پور گاؤں میں ہوئے ہیں. بہت سارا ایریا جو ہے وہ زیر آب آیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ساتھ میں ملکہ یہاں پر رہائشی لوگ ہیں ان کی جو گاڑیاں ہیں ان کو سب سے زیادہ یہاں پر نقصان ہوا ہے. گاڑیاں اس نالے میں بہی ہیں, جبکہ یہاں پر جو رہنے والے شہری ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر جو پروجیکٹ جاری ہے اس کی ناقص کارکردگی کے باعث جو ہے وہ یہاں پر مسائل پیدا ہوئے اور نالا جو ہے وہ بلاک ہوا, جس کے باعث جو ہے وہ پانی جو ہے وہ باہر آیا اور اس کی وجہ سے گاڑیوں کو نقصان ہوا. تو آج رات کو بھی بارش متوقع ہے, جس کے باعث جو ہے وہ انتظامیہ الرٹ پہ ہے. یہاں پر سید پور ولیج میں بھی ریسکیو ٹیمیں جو ہیں وہ موجود ہیں, ضلع انتظامیہ موجود ہے, پولیس یہاں پر موجود ہے. جبکہ اس کے علاوہ اسلام آباد کی اگر میں بات کروں تو اسلام آباد میں اس وقت مختلف مقامات پر جو بارش ریکارڈ کی گئی ہے اس کی مختلف ملی میٹرز میں ریکارڈ جو ہے اس وقت کی جا چکی ہے. اس وقت بھی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ اسلام آباد میں جاری ہے. جی, اور یہاں پر افسوسناک خبر آپ کو دیں گے. بابو سر ٹاپ پر سیلابی تباہ کاریاں جاری ہیں. سیاحوں کی 8 گاڑیاں بہہ گئی ہیں, 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں, 4 افراد کو زخمی حالت میں ریسکیو کر لیا گیا ہے. اس حوالے سے بات کریں گے فہیم اختر سے. فہیم, بتائے گا اس وقت کیا سچویشن ہے وہاں پہ؟ جی بالکل, گلگت بلتستان میں
मकामात पे सैलाब की तबाहकारियाँ जारी है। जिल्लत इधर जिल्लत कद्दू के अलावा जिल्लत यामर में बड़ी तादाद में सैलाब की तबाहकारियाँ हुई है। और आज जो थक का इलाका है, जो बाबूसर से नीचे बाबूसर रोड पे आता है, वहाँ पर जो नाला है वो बिछड़ गया था, जिसकी वजह से 3 अफराद जाबाक हो गए हैं। 4 अफराद को मुकामी जो रजाकार है उनकी मदद से रजाकाराना जो तंजीमें हैं रेस्क्यू, उन्होंने वहाँ से रेस्क्यू कर लिया है। और अब तक की जो इतलात मिल रही है उसके मुताबिक 15 से ज़ायद जो सयाह हैं वो लापता है और 8 गाड़ियाँ उस सैलाब की जद में आने की वजह से वो और उनकी कोई अभी तक इतला सामने नहीं आ रही है। ठीक है, शुक्रिया आपका। उधर मानसहरा में भी मानसून का एक और शदीद स्पेल शुरू हो चुका है। शदीद बारिशों से नदी नालों में शदीद तग़यानी, लैंडस्लाइडिंग से कई गाड़ियां वहां पे भी फंस चुकी हैं। जी हाँ, मानसहरा में मानसून का एक और शदीद स्पेल एक बार फिर से शुरू हो गया है। इस वक्त वहाँ क्या सूरत हाल है बताएंगे हमारे नुमाइंदे नासिर अली। जी नासिर। हाँ जी बिल्कुल, ये मानसून का एक और शदीद स्पेल जो है वो आज से शुरू हो चुका है। शदीद बारिश से मानसहरा, बड़ाग्राम, कोहिस्तान, तोरगर में नदी नालों में शदीद तग़यानी आ गई है। लैंडस्लाइड से नारायण कागान जलकट रोड भी बंद हो गया है। जलकट के मकाम पर बताता चलूं कि शदीद बारिश के बायस बड़े पत्थरों और मलबे के जमा होने से सड़क बंद हो गई है, जबकि लैंडस्लाइडिंग के मलबे में कई सियाहों की गाड़ियां जो हैं वो भी फंस गई हैं। डीजी के डीए शबीर खान के मुताबिक मशीनरी को करीबी मकामात से फौरी तौर पर मुतहरक कर दिया गया ताकि सड़क की जो सफाई है और बहाली का काम शुरू किया जा सके। दूसरी तरफ डीपीओ मानसहरा शफीउल्लाह खान गंडापुर और डिप्टी कमिश्नर मानसहरा मियां बेहजाद आदल ने GNN को बताया कि पुलिस और दीगर इदारों के लोग मौके पर मौजूद हैं। फंसी गाड़ियों को निकालने के लिए काम शुरू है, जबकि पुलिस अफसरान और जवान भी लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि सियाह जो है वो सियासी मकामात पर जाने से पहले जो हिदायत दी गई है इंतजामिया की जानिब से उन पर अमल करें। और बहुत शुक्रिया, आप बता रहे थे।